बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और अपने यूट्यूब चैनल सलमान मिर्जा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर आफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, अगर आप साल 2021 या उसके बाद से बरतानिया की सरजमीन पर मौजूद हैं पाकिस्तानी पासपोर्ट के साथ, नो मैटर बाय वॉट, कोई भी वीजे पर आप गए हो, स्टूडेंट वीजा हो, स्किल वर्कर वीजा हो, केयर वर्कर वीजा हो, कोई भी वीजा हो, इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि गुज़िश्ता रोज हाउस ऑफ कॉमन्स के अंदर, जिसको आप पार्लियामेंट कहते हैं, बड़ी दिलचस्प किस्म की बहस हुई और बहुत बेहतरीन चीजें निकलकर सामने आई हैं। मैं इस पूरे सेशन को 3 पॉइंट्स में आपके सामने रखूंगा और तीसरा पॉइंट इंतहाई अहम है उन लोगों के लिए जो ये समझ रहे थे भाई आईएलआर 5 साल से बढ़ा के 10 साल कर दिया जाएगा। पिछले कई दिनों से, बल्कि कई महीनों से बात चल रही थी। जो लेबर हुकूमत है उन्होंने सजेशंस दी थी, व्हाइट पेपर जारी किया था और कहा था 2021 और उसके बाद से जो लोग आए हैं बरतानिया के अंदर, किसी भी वीजे पर आए हों, उनको आईएलआर 10 साल में मिलेगा। अब लोगों ने कहा भाई ये तो गलत हो रहा है, ये तो जुल्म हो रहा है, तो बर्बरियत हो रही है। आप उनको इस आसरे पर, इस सहारे पर लेकर आए थे कि आईएलआर 5 साल में रहेगी, उसके बाद आपको सिटीजनशिप मिल जाएगी। अब आप उसको 10 साल कर देंगे, ये तो ये बददियानती हो गई ना उन लोगों के साथ। आपने अगर करना है तो बिल्कुल कीजिए, लेकिन नए आने वालों के साथ कीजिए, पहले वालों पर ये इंप्लीमेंटेशन नहीं कीजिए। बरतानिया को जमहूरियत की मां ऐसी तो नहीं कहा जाता। लोगों ने ऑनलाइन पिटीशन तैयार की, लाखों लाख लोगों ने भाई उस पर दस्तखत कर दिए और फिर हुकूमत इस बात पर मजबूर हो गई कि वो हाउस ऑफ कॉमन्स में इसको डिस्कस करे। अब मैंने आपको ये बैकग्राउंड बताया, अब मैं आपको कुछ चीजें बयान कर रहा हूं, जरा गौर से सुनिएगा। तीसरा पॉइंट सबसे ज्यादा अहम है। अब सबसे पहली बात, मैंने इसका तकरीबन 80-90% पार्लियामेंट सेशन देखा। सबसे पहली चीज जो मुझे लगी वो ये थी कि यार जितने भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट था उनका रवैया इंतहाई पॉजिटिव था। वो ये बात समझ भी रहे थे और इस बात को मान भी रहे थे और ये बोल भी रहे थे और ये कह रहे थे कि भाई ये आप गलत कर रहे हैं, क्योंकि ये तो बददियानती हो जाएगी ना, ये तो गलत हो जाएगा, जुल्म हो जाएगा। जो 2021 में आए हैं, इस आसरे पर आए, इस सहारे पर आए कि आईएलआर 5 साल में मिल जाएगी, आप उसको 10 साल कैसे कर सकते हैं? आप सजेशन जो दे रहे हैं ये गलत है, ये नहीं कीजिए। आपने करना है बिल्कुल कीजिए। जब आप ये कानून लागू करते हैं उनके आने वाले लोगों पर, जो नए आ रहे हैं, जो बाद में, ताकि वही सोच कर आए कि उनको आईएलआर 10 साल में मिलेगा। जो ये सोच कर आए थे कि 5 साल में मिल रहा है, उनके साथ तो जुल्म हो जाएगा ना, तो ये चीज ना कीजिए। अच्छा, हुकूमत के जो रिप्रेजेंटेटिव बैठे हुए थे उन्होंने बड़ी दिलचस्प किस्म की बात उठाई, बड़ी दिलचस्प किस्म की मैंने एक बहस देखी थी। उन्होंने कहा था कि भाई हमारे पास, अच्छा उससे पहले दूसरा जो पॉइंट है वो जरा सुन लीजिएगा, केयर वर्कर वीजे के बारे से, जो कि अब बंद कर दिया केयर वर्कर वीजा, आप सब जानते हैं। उन्होंने कहा भाई केयर वर्कर वीजा बड़ा बेहतरीन वीजा है, ये जो लोग हैं बड़े बेहतरीन हैं, इनको हमें इनकी जरूरत है। ऐसा नहीं है कि इनको हमारी जरूरत है, हमें इनकी जरूरत है। ये हमारे मुल्क के अंदर आके वो काम कर लेते हैं जो कि हम नहीं कर पाते हैं। ये बड़े बेहतरीन तरीके से काम कर रहे हैं एनएचएस के अंदर, दीगर मामलात के अंदर ये बहुत अच्छे से अपने फराइज सर अंजाम दे रहे हैं। ये बड़ा बेहतरीन किस्म के काम कर रहे हैं। इनके लिए आप मुश्किलात क्रिएट ना कीजिए, इनका आईएलआर आप 5 साल तक रखिए। अच्छा, हुकूमती रिप्रेजेंटेटिव ने ये बात बोली कि भाई बिल्कुल अगर आप कह रहे होंगे, सही कह रहे होंगे, लेकिन मामला यह है कि 40,000 की जरूरत थी हमें, यानी 40,000 केयर वर्कर की हमें जरूरत थी पिछले कुछ सालों के दौरान, और आ कितने गए? 6 लाख आ गए। 40,000 की जरूरत थी और आप सोचिए दुगना तिगना नहीं, कई मल्टीप्लाई बाय आप कर लें, इतने ज्यादा 6 लाख के करीब लोग आ गए, तो उनको कहीं ना कहीं तो फिर हमने निकालना है, हमने तो बाहर करना है, क्योंकि हमें तो सिर्फ 40,000 की जरूरत है। तो उस पर एक मेंबर पार्लियामेंट ने बड़ी दिलचस्प बात की। उन्होंने कहा भाई हम तो नहीं लेकर आए ना इसको, आप ही लेकर आए, आपने वीजा जारी किया है, वीजा इन्होंने खुद से तो नहीं बनाया, खुद से तो नहीं है। और ये तमाम जो चीजें हो रही है ना, ये लीगल आने वालों के लिए हो रही है। ये जो डिस्कशन हो रही है इलीगल वीगल लेकर का कोई मामला नहीं है, ये बात जहन में रखिएगा। जो ये समझ रहे हैं कि नहीं भाई हम गैर कानूनी तरीके से चले जाएंगे, गलत है, बेबुनियाद है, ये फजूल बात है। मतलब जिंदगी का आपका सबसे बड़ा गलत फैसला होगा कंटेनर में जाना छुप के या पानी से जाना, ये सोचिएगा भी नहीं। अब उन्होंने कहा कि भाई लेके तो आप ही आए हो, हम तो नहीं लेकर आए, आपने वीजे जारी किए हैं, तो अकाउंटेबिलिटी आपकी होनी चाहिए, ना कि इन जैसे लोगों की होनी चाहिए। इनको क्या पता कि भाई 40,000 की गिनती है कि लाख की गिनती है कि 2 लाख की गिनती है। आप वीजा जारी करते रहे, ये लोग आते रहे। अब जब ये आ गए हैं और इस आसरे पे, इस सहारे पर आए हैं, और वो सहारा और आसरा आपने दिया था कि आईएलआर 5 साल में मिल जाएगी, तो इसको 5 साल तक महदूद रखिएगा। अच्छा, अब तीसरा पॉइंट उन्होंने बड़ा दिलचस्प किस्म का, बड़ा बेहतरीन किस्म का उन्होंने पॉइंट उठाया। उन्होंने कहा कि जनाब देखिए, अब आप ये सारा मामला कर रहे हैं, ये तमाम चीजें कर रहे हैं। अच्छा, मुझे ना हुकूमती जो पॉइंट ऑफ व्यू था उसमें किसी किस्म की कोई खास लचक नजर नहीं आ रही थी। मतलब मुझे लग रहा था कि उन्होंने इंप्लीमेंटेशन इन चीजों पे करना है, आज नहीं करेंगे
بعد میں کر لیں گے. یہ جو سیشن ہوا ہے, یہ جو تمام باتیں ہوئی ہیں, جو تمام چیزیں ہوئی ہیں, یہ اس پریشر کی وجہ سے ہوئی ہیں جو کہ آن لائن پٹیشن تیار کی گئی تھی, جس میں لاکھوں لوگوں نے دستخط کر دیے تھے. اس کے تحت انہوں نے, کیونکہ برطانیہ کا ایک اصول ہے بھائی, 10-20 ہزار کے قریب اگر سگنیچرز آ جائیں تو آپ پارلیمنٹ میں اس کی گفتگو کرتے ہیں. گفتگو نہیں بھی کرتے تو ایک باقاعدہ آپ نے اسٹیٹمنٹ جاری کرنا ہے کہ ابھی نہیں کر رہا ہے, بعد میں کریں گے. تو اس کے پریشر میں آ کے انہوں نے یہ چیز کر لی. اب تیسرا پوائنٹ, ایک ممبر پارلیمنٹ نے کہا کہ جناب ہم یورپ سے زیادہ خطرناک قسم کا قانون تو نہیں لا سکتے نا. یورپ کے اندر جو پاسپورٹ ہے وہ 5 سال میں مل جاتا ہے. 5 سال بھی میں بہت زیادہ بول رہا ہوں, 5-6 سال کے اندر کسی کو بھی پاسپورٹ مل جاتا ہے. آپ اس کو اس سے زیادہ اگر برا بنائیں گے تو آپ کے لیے مشکلات ہو جائیں گی. جو برینز ہیں, جو اچھے کام کرنے والے ہیں, وہ یورپ کی طرف آلریڈی منتقل ہونا غالباً شاید شروع ہو چکے ہیں, تو یہ آپ کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی. اب انہوں نے جو پوائنٹ اٹھایا ذرا غور سے سنیے گا. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اسٹوڈنٹ آتا ہے, پہلے سال کے اندر وہ اسٹوڈنٹ ویزے پہ رہتا ہے, پھر اس کے بعد آنے والے سالوں پر وہ پی ایس ڈبلیو پہ رہتا ہے, اس کے بعد آنے والے سالوں پر اس کو آئی ایل آر ملتی ہے. وہ آئی ایل آر کا ٹائم جو ہے نا وہ 5 سال کا ہوتا ہے. اس کے بعد سٹیزن شپ ملتے ملتے اس کو 8 سے 10 سال کے قریب یوزلی لگ جاتے ہیں. جو یہ پہلے والا رول میں آپ کو بتا رہا ہوں, 5 سال کی آئی ایل آر کے بعد آپ کو 1 سال کے بعد آپ کو سٹیزن شپ مل جاتی ہے, تو آپ کو تقریباً 8-9 سال ہو جاتے ہیں. اب اگر آپ یہ آئی ایل آر کا معاملہ اٹھا کے 10 سال کی طرف کر جائیں گے تو بھائی پھر یہ تو 18 اور 20 سال کی طرف چلا جائے گا. تو سوچئے وہ 18 اور 20 سال وہ کیوں یہاں پر لگائے گا. یہ لوگوں نے سوال اٹھایا, انہوں نے کہا بھائی یورپ میں بہت ساری ایسی کنٹریز ہیں, نام بھی کچھ 1-2 نکل کر آئے تھے لیکن میں یہاں پر نام مینشن نہیں کر رہا, لیکن انہوں نے کہا وہاں پر میکسیمم ہوا 4 سے 5 سال کے اندر مل جائے گا, اور وہاں پر جابز کا ریشو, دیگر معاملات, بہت ساری چیزیں بہت زیادہ بہتر ہیں, کاسٹ آف لیونگ بہت زیادہ کم ہے. تو بیسکلی جو ممبر پارلیمنٹ تھے, آنریبل ممبر پارلیمنٹ, انہوں نے جو نا اس چیز کو باور کرانے کی کوشش کی, بتانے کی کوشش کی کہ امیگریشن از ناٹ اے ایشو. امیگریشن مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ امیگریشن کی آڑ میں غیر قانونی طریقے سے جو غلط لوگ آ گئے ہیں, آپ ان کے خلاف کارروائی کیجیے. آپ جن لوگوں کو خود لے کر آئے ہیں, جو آپ سمجھیے کہ 2021 یا اس کے بعد میں کسی بھی ویزے پر آئے, کیئر ورکر ویزا بڑا اچھا, بڑا ریلیونٹ ویزا تھا, لیکن یار یہ بات میں بھی مینشن کروں گا کہ کیئر ورکر ویزا کا سب سے زیادہ استحصال پاکستان میں کیا گیا. 2-2 کروڑ روپے میں یہ ویزا دیا گیا. سب سے بہترین بڑا شاندار ویزا تھا, لیکن ان لوگوں کے لیے جو طب کے شعبے سے وابستہ تھے, جو نرسنگ کر سکتے تھے, بوڑھے لوگوں کی دیکھ بھال کر دیا کرتے تھے, کیونکہ برطانیہ کے اندر بوڑھے لوگوں کی دیکھ بھال کرنا, اولڈ ایج ہوم کے اندر جو لوگ موجود ہیں ان کے لیے اتنے زیادہ ورکرز نہیں مل رہے تھے, ہیلتھ کے شعبے میں نہیں مل رہے تھے. اور ہیلتھ کے شعبے میں ویسے بھی بہت زیادہ انکم تھی, بہت زیادہ پیسہ تھا, لیکن کام بہت مشکل تھا. میں آپ کو یہ بات بتا دوں, ہر انسان کا یہ ٹیمپرمنٹ نہیں ہوتا, ہر انسان کی یہ سوچ نہیں ہوتی, اس کی اپروچ نہیں ہوتی کہ اس طرح کا کام کر لے. بھائی اس کا سالانہ تنخواہ ٹھیک ٹھاک تھی. پھر لوگوں نے کیا کیا, 2 کروڑ تک تو یہ ویزا بکا ہے, مجھے پتا ہے پاکستان کے اندر جو لوگ تھے نا بیچ میں, برطانیہ کے اندر رہنے والے بھی پاکستانی, اور پاکستان میں رہنے والے وہ لوگ جن کا اپنا بچہ کبھی زندگی میں باہر نہیں گیا ہوگا, لیکن دوسروں کے بچوں کو انہوں نے لندن کی سڑکوں پہ لا کے رسوا کر دیا. اب انہوں نے 2 کروڑ کے اندر یہ ویزے بیچے ہیں, اور ویزے بیچنے کے بعد وہاں پہ فیملیز کو بیچا ہے, اور اب ان کا مستقبل بالکل ایک سوالیہ نشان ہے. اور ان کے لیے ممبر آف پارلیمنٹ بات کر رہے تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں جناب یہ غلط ہو رہا ہے, یہ ظلم ہو جائے گا. ابھی کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا, کیونکہ ابھی اگر آپ نے آن لائن فارم نہیں فل کیا تو ضرور کر لیجیے اگر آپ برطانیہ میں رہتے ہیں, تاکہ آپ بھی ایک جو نا پارٹیسپیشن اس میں کر سکیں اگر آپ کرنا چاہیں تو. یہ ٹوٹلی اپ ٹو یو. اس کے بعد ہوگا یہ کہ 12 تاریخ کو اس پر غالباً شاید فیصلہ کیا جائے گا. لیٹس سی کیا فیصلہ ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا. لیکن حکومت کا جو پوائنٹ آف ویو مجھے لگ رہا ہے, حکومت کا جو انداز گفتگو, جس طرح سے وہ اپنے پوائنٹس کو رکھ رہے تھے, اپنی چیزوں کو جسٹیفائی کر رہے تھے, جس طریقے سے وہ بات کر رہے تھے, انہوں نے کہا بھائی 40,000 کی ضرورت تھی, آپ دیکھ لیجیے 6 لاکھ لوگ آ گئے, اب ہم کیا کریں. تو انہوں نے سامنے والوں نے کہا بھائی ہم کیا کریں, آپ لے کر آئے ہیں, جب غلطی آپ نے کی ہے تو بھگتان بھی آپ بھریں گے. وہ لوگ کیوں بھریں جو کہ آلریڈی آ چکے ہیں, جن کو آپ نے ویزا دیا ہے, کسی اور نے نہیں دیا. اب ان کا پوائنٹ آف ویو ہے کہ ٹھیک ہے ویزا ہم نے اتنے سال کا دیا تھا, یہ نان ایکسٹیبل کر رہے ہیں اور اس کو آئی ایل آر کی طرف نہیں کر رہا ہے. کچھ لوگوں نے کہا کہ بھائی یہ بھی تو ظلم ہے, لوگوں نے اپنے بچوں کو اسکول میں ایڈمیشن کرا دیا, لوگوں نے گھر خرید لیے, گاڑیاں خرید لی ہیں, اپنا بسیرا یہاں پر بنا لیا ہے, اور آپ کہہ رہے ہیں نہیں 3 سال کا آپ کا ویزا ہے, 5 سال کا ویزا ہے, 5 سال رہیے اور اس کے بعد اپنے گھر جائیے. تو یہ کیونکہ آپ ان کو اسی وعدے کے ساتھ لے کر آئے تھے کہ ہم سٹیزن شپ دیں گے, تو پھر آپ کو یہ کرنا تھوڑا سا ناانصافی, تھوڑی سی غلط ہو جائے گی. تو یہ کچھ چیزیں نکل کر آئی ہیں. میں نے اور بھی پوائنٹس نکالے, انشاءاللہ ایک ویڈیو کافی زیادہ لمبی ہو جاتی ہے, تو اس لیے میں کوشش کر رہا ہوں کہ چند پوائنٹس آپ کے سامنے رکھوں. فی الحال اس سارے معاملے کے اندر کسی قسم کی کوئی چیز ایسی نہیں ہوئی ہے کہ آپ کہیں گے نہیں بھائی 5 سال کے اندر یہ آئی ایل آر ہے یا 10 سال کے اندر آئی ایل آر. حکومت نے اس کو 10 سال کرنا ہے. عوام کے اندر یہ کہ بھائی آپ کیجئے, بالکل کیجئے, لیکن اس وقت کیجئے گا جو نئے لوگ آ رہے ہیں.
पुराने लोगों के लिए क्यों कर रहा है? मतलब अपने फैसला जो आप आज ले रहे हैं उसका इंप्लीमेंटेशन आप 5 साल 6 साल पीछे वाले लोगों पर कैसे कर सकते हैं? उनका एक सवाल बड़ा जेन्युइन है, वैलिड सवाल है, लेकिन हुकूमत का जो मूड है फिलहाल मुझे ये नजर आ रहा है कि यार वो उन्होंने इंप्लीमेंटेशन कराना है, वो कह रहे हैं कि नहीं यार हमने इस चीज को करना है। हाउस ऑफ कॉमन्स में जो पार्लियामेंट के मेंबर थे उनका रवैया बड़ा अच्छा था। अब देखिए आने वाले वक्तों में क्या होता है। ख्याल रखिएगा अपना, इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। कोई भी बात आप डिस्कस करना चाहें इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर, टिकटॉक पर, या आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। ख्याल रखिएगा अपना, इंशाल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।